अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 14 फरवरी 2021 मुताबिक यकुम रजबुल मुरज्जब के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। अवधनामा में शाये अहम खबरों के मुताबिक इस्लाम कबूल करने वालों को इलेक्शन में नहीं मिलेगा SC रिजर्वेशन का फायदा। मरकजी वजीर कानून रविशंकर प्रसाद ने आज राज्यसभा में एक सवाल का जवाब देते हुए वाज़ेह कर दिया कि अगर किसी हिंदू शख्स ने अपना मजहब छोड़कर इस्लाम या ईसाई मजहब इख्तियार किया है तो उसे SC रिजर्वेशन का फायदा नहीं दिया जाएगा। यहाँ तक कि असेंबली और पार्लियामेंट इलेक्शन में भी वो रिजर्व सीट पर इंतखाब लड़ने का अहल नहीं माना जाएगा, जबकि सिख या बौद्ध मजहब इख्तियार करने वाले हिंदुओं को SC तबके के लिए रिजर्व सीटों पर इलेक्शन लड़ने और दीगर तरह के रिजर्वेशन पर मबनी फायदे उठाने की इजाजत होगी। रविशंकर प्रसाद ने इस सिलसिले में आइन का हवाला पेश करते हुए कहा कि आइन SC हुक्म पैरा 3 SC तबके की रियासतवार फेहरिस्त को मुतारिफ करता है। इसके मुताबिक कोई शख्स जो हिंदू, सिख और बौद्ध मजहब से अलग मजहब को मानता है उसे SC यानी शेड्यूल कास्ट का रुकन नहीं समझा जाएगा। वजीर दाखिला अमित शाह ने सरकार के जम्मू कश्मीर को खुशहाल और खुद इन्हिसार बनाने के अज़्म को दोहराते हुए हफ्ते के रोज कहा कि मरकज के जेर इंतजाम इलाकों जम्मू लद्दाख में तेजी से तरक्याती काम जारी है, इसलिए सियासी मफाद के लिए अवाम को गुमराह नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर को मुनासिब वक्त पर रियासत का दर्जा दिया जाएगा। बराए करम मरकज के मातहत इलाके की हालत को समझे और ऐसी कोई भी तकरीर देने से बचे जो जम्मू कश्मीर के लोगों को गुमराह करते हों। वजीर दाखिला अमित शाह ने लोकसभा में जम्मू कश्मीर तंजीम नौ तरमीमी बिल 2021 पर बहस का जवाब देते हुए ये भी कहा कि जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद जो तरक्की हुई वो 70 बरसों में नहीं हो सकी। सुप्रीम कोर्ट ने शाहीन बाग में CAA के खिलाफ कई महीने तक चलने वाले एहतजाज से मुतालिक अपने पहले के दिए फैसले पर नजरसानी करने से इनकार कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अवामी मकामात पर दूसरों के हुकूक तवील एहतजाज करके मुतासिर नहीं किए जा सकते। अदालत उज़्मा का कहना है कि एहतजाज करने का हक कभी भी और कहीं भी नहीं दिया जा सकता। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि आइन एहतजाज करने और अदम इत्मीनान का इजहार करने का हक देता है, लेकिन इसके साथ कुछ शराइत भी आयद होते हैं। अदालत ने अपने हुक्म में कहा कि हमने सिविल अपील में नजरसानी की दरख्वास्त और रिकॉर्ड पर गौर किया है, हमें इसमें कोई गलती नहीं मिली है। ख्याल रहे कि शहरियत तरमीमी कानून के खिलाफ शाहीन बाग में मुजाहरा करने वाली खवातीन ने नजरसानी की दरख्वास्त के साथ ही एक और दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की थी। हरियाणा के वजीर ज़राअत जयप्रकाश दलाल ने किसान तहरीक के दौरान शहीद होने वाले किसानों को लेकर इंतहाई मुतनाज़ बयान दिया है। बीजेपी लीडर जयप्रकाश ने भवानी में दिए गए अपने एक बयान में किसान तहरीक के दौरान शहीद हुए किसानों का तस्करा करते हुए कहा कि ये जो 200 किसान मरे हैं, अगर ये घर पर होते तो भी मरते। वजीर ज़राअत के इस बयान पर कांग्रेस लीडर रणदीप सिंह सरजेवाला ने सख्त रद्द अमल का इजहार किया है और मुतालबा किया है कि उन्हें जल्द अज जल्द काबीना से बर्खास्त किया जाए। बता दें कि जयप्रकाश दलाल ने यह बयान भवानी में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दिया, जहां नामा निगारों ने उनसे किसान तहरीक के बारे में सवाल किया था। राहुल गांधी अपने राजस्थान के दौरे के दूसरे दिन अजमेर पहुंचे, जहां उन्होंने किसानों की खुशहाली की तमन्ना की। यहाँ राहुल गांधी के इस्तकबाल में बड़ा जम्मे गफीर उमड़ आया। इस मौके पर राहुल गांधी ने ज़रिए क़वानीन के नुकसान बताते हुए कहा, पहला कानून ये कहता है कि बड़े बड़े सरमायादार जितना भी अनाज खरीदना चाहे खरीद सकते हैं, तो फिर मंडियों का मतलब क्या रहा। पहला कानून मंडियों को तबाह करने का है। दूसरा कानून कहता है कि बड़े बड़े सरमायाकार फल, सब्जी और अनाज का जितना चाहे जखीरा कर सकते हैं, यानी दूसरा कानून अनलिमिटेड जमाखोरी करने का है। तीसरा कानून ये कहता है कि अगर कोई किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े सनतकारों के सामने जाकर अपनी पैदावार के लिए सही दाम मांगे तो अदालत में नहीं जा पाएगा। इदारा तंजीमुल मकातिब के ज़ेर एहतमाम मकतब इमामिया रामपुर की जानिब से मस्जिद ज़हरा इमाम बारगाह अबू तालिब मकाबिरुल मोमिनीन महल्ला कलकत्ता में 2 रोज़ा दीनी तालीमी कॉन्फ्रेंस की पहली नशिस्त आज सुबह 10 बजे मुनक़िद हुई, जिसका आगाज तिलावत कुरान मजीद से किया गया। जनाब बिलाल मंजरा पालवी ने नात रसूल अकरम पढ़ी। मकतब इमामिया मैमन सादात और मकतब इमामिया मुस्तफाबाद दिल्ली के बच्चों ने बेहतरीन अंदाज में तालीमी मुजाहरा पेश किया। मौलाना मंजर अली आरिफी साहब ने तकरीर करते हुए इदारा तंजीमुल मकातिब की खिदमत को बयान किया और तंजीमुल मकातिब की नुमाया जदीद खिदमत ई मकतब का तारुफ कराते हुए कहा कि प्यासा कुएं के पास जाता है, कुआं प्यासे के पास नहीं। लेकिन तंजीमुल मकातिब ने ऑनलाइन तालीम का आगाज करके घर घर तक मकतब पहुंचा दिया।
بعد جناب اظہر اعجاز صاحب نے مدر اہل بیت اور تعلیمی بیداری پر منظوم کلام پیش کیا۔ پہلی نشست کے آخر میں مولانا سید تہذیب الحسن صاحب نے مجلس عزا کو خطاب کیا، جس میں حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی حدیث کی روشنی میں حصول علم کی تاکید کرتے ہوئے علماء سے رابطے کی نصیحت کی۔ مولانا صفی حضرت زیدی صاحب قبلہ سیکریٹری تنظیم المکاتب نے مومنین کو ادارہ تنظیم المکاتب کی خدمات، خصوصاً جدید خدمات مکتب امامیہ ایچ سینٹر سے روشناس کرتے ہوئے فرمایا کہ بغیر علم کے انسان نہ دین سمجھ سکتا ہے اور نہ ہی بندگی کا حق ادا کر سکتا ہے۔ امیر المؤمنین علیہ السلام باب مدینۃ العلم ہیں، وہ اللہ کے خالص بندے ہیں، لہذا ان کے چاہنے والے ان دو باتوں سے غافل نہ رہیں، کیونکہ عبادت و بندگی علی والوں کی نمایاں صفت ہے۔ جماعت اسلامی ہند حلقہ یوپی مشرق کے جنرل سیکریٹری مولانا ضمیر الحسن فلاحی نے نوجوانوں کو کسی بھی قوم کی تقدیر قرار دیتے ہوئے کہا کہ کامیابی ہمیشہ ان قوموں کا مقدر ہوتی ہے جن کے نوجوان مشکلات سے گھبرانے کے بجائے دلیری سے مقابلہ کرنے کا ہنر جانتے ہیں۔ جوانی زندگی کا وہ باب ہے جس میں ہمت جوان اور حوصلے بلند ہوتے ہیں۔ مولانا ضمیر الحسن دارالسلام مولوی گنج لکھنؤ میں جماعت کی طلبہ تنظیم SIO حلقہ یوپی سینٹرل کی جانب سے منعقد لیڈرز کیمپ میں تم ہی ہو پاسباں وطن کے موضوع پر خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ نوجوان کسی بھی ملک کا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں۔ باہمت، باشعور، متحرک، پرجوش اور پرعزم نوجوان ہر زمانے میں انقلاب کی نقیب رہے ہیں۔ وہ قومیں خوش نصیب ہوتی ہیں جن کے نوجوان فولادی ہمت اور بلند عزم و استقلال کے مالک ہوتے ہیں۔ عالمی یوم یونانی کے موقع پر انسٹیٹیوٹ فار سوشل ہارمونی اینڈ اپ لفٹمنٹ کی جانب سے پیلی کالونی ایشباغ میں مفت یونانی طبی کیمپ لگایا گیا۔ تنظیم کے بانی و جنرل سیکرٹری محمد خالد نے مہمانوں کا کیمپ میں والہانہ استقبال کیا۔ مولانا خالد رشید رنگی محلی نے کہا کہ یونانی کی اہمیت کو سمجھنے اور سمجھانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یونانی ادویات کے فوائد اظہر من الشمس ہیں۔ سینئر IAS انیس انصاری نے یونانی معالجین سے فردن ملاقات کی، طبی مشورے لیے اور فوائد و نقصان کے بارے میں جانکاری حاصل کی۔ ڈاکٹر سکندر حیات نے عوام کی ذہن سازی اور مثبت طریقہ علاج پر زور دیا، جبکہ ڈاکٹر حسان نگرامی نے فطری طریقہ علاج پر زور دیتے ہوئے کہا کہ عوام کو یونانی کے قریب لانے کی ضرورت ہے۔ ممتاز PG کالج ڈالی گنج میں ہائی کورٹ کے سینئر وکیل آفتاب احمد صدیقی و سابق ایڈیشنل چیف اسٹینڈنگ کونسل کے آج صبح انتقال پر تعزیتی جلسے کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر کالج کے کارگزار پرنسپل ڈاکٹر عبدالرحیم نے بتایا کہ مرحوم 3 ماہ سے بیمار چل رہے تھے۔ وہ بابری مسجد ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام چلنے والی تحریک میں برابر سرگرم عمل رہے اور مسجد سے متعلق مقدمات میں بھی ان کا اہم رول رہا۔ ساتھ ہی ان کا کالج سے بھی گہرا تعلق تھا۔ ان کے بیٹے شمعون احمد صدیقی کالج کے شعبہ فزکس میں لیکچرر کے عہدے پر خدمات انجام دے چکے ہیں۔ ان کی تدفین لوکش نگر اندرا نگر کے قبرستان میں کی گئی۔ تعزیتی جلسے میں ڈاکٹر محمد سلمان خان ندوی کے دعائیہ کلمات میں مرحوم کی تعزیت اور ان کی مغفرت سمیت اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی گئی۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔